बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट के 4 जजों का जवाबी बार, नून लीग का बचना मुश्किल हो गया। अटॉर्नी जनरल आज सफाइयां देते रहे, आज दुहाइयां देते रहे। काजी फाइज ईसा भी आज नून लीग के हक में खुलकर सामने आ गए। एक तरफ इमरान खान की जीत हो रही है, एक तरफ इमरान खान सुरखरू हो रहे हैं, एक तरफ इमरान खान का बयानिया जीत रहा है, और वहीं पर उनके तमाम दुश्मन एक पेज पर हो गए हैं जो उनको मिटाना चाहते हैं, जो उनको खत्म करना चाहते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक धुआंधार समाअत हुई जिसके अंदर 4 जजेस ने खुलकर इमरान खान के बयानिए के हवाले से जो है उसकी एक तरह से मुकम्मल तायद की है, मुकम्मल हिमायत की है। इमरान खान साहब जो पिछले 2 साल से दुहाइयां दे रहे हैं, जो बार बार कौम को ये बता रहे हैं कि ये जो जजेस हैं ये खुद कैद हैं, ये आम लोगों को ये मुझे क्या इंसाफ देंगे। इमरान खान साहब जिनको रातों रात मुकदमात चला के, जिनको रातों रात जो है फैसले सुना के जिस तरह सजाएं दी गई, जिस तरह उनको जेल में रखा हुआ है और जिस तरह जजेस को डरा धमका के फैसले लिए जा रहे हैं, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 4 जजेस ने हाथ खड़े कर दिए हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 4 सीनियर तरीन जजेस ने जो है हुकूमत वक्त को ललकार दिया है, हुकूमत वक्त को जो है कह दिया है कि अब ऐसा नहीं चलेगा। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 9 मई केस का भी तज़किरा हुआ। जस्टिस अतर मिनल्ला ने अटॉर्नी जनरल को मुखातिब होकर कहा कि अटॉर्नी जनरल साहब, यहां पर आप अदलिया की खुद मुख्तारी की बात कर रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि नून लीग की हुकूमत अदलिया के अहकामात को मानती है। और उन्होंने जब जस्टिस अतर मिनल्ला ने अटॉर्नी जनरल को आईना दिखाया, उन्होंने कहा कि मैं अखबार में देखा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जमानत देता है, फिर उनको एमपीओ ऑर्डर के जरिए उनको गिरफ्तार किया जा सकता है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि यह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऑर्डर्स की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी है, यह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को नीचा दिखाने की कोशिश है। अटॉर्नी जनरल लाजवाब, उनके पास कोई जवाब नहीं था, आए बाएं शाएं करते रहे। और वहीं पर जस्टिस नईम अफगान जो साबिक जो चीफ जस्टिस थे बलूचिस्तान के, वो बोल पड़े। उन्होंने कहा कि अटॉर्नी जनरल साहब, एक तरफ आप कह रहे हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एमपीओ ऑर्डर्स को मुअत्तल कर दिया है, तो फिर ये कौन एमपीओ ऑर्डर जारी कर रहा है? क्या हुकूमत जो आप कह रहे हैं उसके मुताबिक तो ये हुकूमत अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी कर रही है, ये तौहीन अदालत कर रही है। और यहां पर नून लीग के अटॉर्नी जनरल की हवा निकल गई। और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह बोले, उन्होंने कहा कि बस बहुत हो गया, अब हमने अदलिया को मजबूत करना है, अब कोई पीछे जो कुछ होता रहा अब आगे हम ऐसा नहीं होने देंगे कि कोई भी मुंह उठाए और वो जजेस को धमकियां दे, जजेस को जो है वो उनको ब्लैकमेल करे, इस तरह हम नहीं होने देंगे। और वहां पर जस्टिस जमाल मंदोखेल वो भी बोल पड़े, उन्होंने भी कहा कि ये एक मौका है, ये एक सुनहरी मौका है। वो जो 7-6 जजेस हैं जो जिन्होंने बहादुरी दिखाई है, जिन्होंने दिलेरी दिखाई है, हमें हर चीज को भुलाकर उनके साथ खड़ा होना होगा, हमें उनका साथ देना होगा। ये वो सूरत हाल है, ये वो हकायक हैं कि इमरान खान साहब का बयानिया जीत रहा है, इमरान खान साहब जीत रहे हैं। और काजी फाइज ईसा साहब, पूरी समात आप उठा के देख लें, वजाहतें देते रहे। काजी फाइज ईसा आए बाएं शाएं करते रहे, और वो शहबाज शरीफ को इसलिए वो कह रहे थे कि हम उनसे मिले कि उन्होंने ज्यादा वोट लिए हैं। जमहूरियत के दावेदार काजी फाइज ईसा साहब ये भूल गए कि ये पूरी की पूरी हुकूमत फार्म 47 पर खड़ी हुई है। अगर काजी फाइज ईसा में इतनी जमहूरियत है, अगर वो इतने जमहूरियत के दावेदार हैं, तो वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलाएं और उनसे पूछें कि फार्म 45 कहाँ हैं। और अभी तक जो तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं जिन्होंने ये इलेक्शन जीता है, उनको फार्म 47 और 45 का जो असल ओरिजिनल
ریکارڈ ہے وہ کیوں نہیں فراہم کر رہا، کیوں راہ فرار اختیار کر رہا ہے؟ اصل میں یہ کھیل ملا ہوا ہے، یہ تمام لوگ ایک پیج کے اوپر ہیں، ان کو ڈر ہے، ان کو خوف ہے کہ کہیں عمران خان نہ آ جائے۔ اگر عمران خان آئے گا تو پھر یہ کہاں جائیں گے، اور یہ اپنی نوکریوں کو بچانے کے لیے ملک کو داؤ پر لگا رہے ہیں۔ آئین قانون کو انہوں نے روند کے رکھ دیا۔ آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے بڑا آئین، بڑا قانون کی مثالیں دیتے ہیں، ذرا ان کو بھی کوئی بتائے کہ حضور والا جس آئین کی، جس قانون کی وہ بات کرتے ہیں، جس آئین کی وہ ورد کرتے تھکتے نہیں ہیں، اس آئین پاکستان کو انہوں نے خود لتاڑا ہے۔ جب فل کورٹ بیٹھا ہوا تھا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک قانون کو آئین سے بھی اوپر کا درجہ دیا، پھر اس قانون کو پاس بھی کیا، حالانکہ باقی ججز اور وکلا یہ بار بار کہہ رہے تھے۔ یہ میں بات کر رہا ہوں سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے، جو 3 رکنی کمیٹی ہے، اس حوالے سے کہ کس طرح آئین کو لتاڑ کے اس قانون کو بنایا گیا۔ پھر قاضی فائز عیسیٰ نے، کیونکہ یہاں پر ان کا مفاد تھا، یہاں پر ان کی منشا تھی، اور جسٹس اعجاز الاحسن کو نیچا دکھانا تھا، جسٹس اعجاز الاحسن کا راستہ روکنا تھا، اس لیے نون لیگ کے ساتھ جو ہے یہ سب کچھ مقتدران نے مل کے یہ کھیل کھیلا، یہ بل لایا گیا۔ اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس بل کے حوالے سے جو انہوں نے دلیلیں دیں، جو یعنی کہ آپ دیکھیں کہ انہوں نے قرآن حدیث سے بھی دلیلیں دیں، اور یہاں پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، لوگوں کو مارا پیٹا جا رہا ہے، سرعام الیکشن چوری ہوا، عوامی مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈلا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب خاموش ہیں، کوئی جو ہے ایکشن نہیں ہے، اس کے اوپر تو وہ بات بھی نہیں کرتے، الٹا یہ کہتے ہیں کہ جی شہباز شریف صاحب تو جو ہے ایک بھاری اکثریت سے وہ کامیاب ہوئے ہیں، انہوں نے تو زیادہ ووٹ لیے ہیں۔ اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہہ سکتے ہیں اور ان کو کوئی کچھ کہہ بھی نہیں سکتا، وقت کے قاضی ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ نوٹس بھجوا دیں۔ تو یہ ایک پوری صورتحال ہے۔ اور دوسری طرف جو یہ 4 ججز ہیں، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس نعیم افغان اور جمال مندوخیل صاحب، یہ 4 ججز کھڑے ہو گئے ہیں، ڈٹ گئے ہیں، اور اب قاضی فائز عیسیٰ نے فل کورٹ بنانے کا عندیہ دیا ہے۔ شاید یہ اس لیے بھی ہو کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت قاضی فائز عیسیٰ کی اکثریت ہے۔ وہ جو قاضی فائز عیسیٰ کہ حمایتی کچھ صحافی ہیں، کچھ ٹاؤڈ صحافی ہیں، وہ جس طرح ایک بیانیہ بنا رہے ہیں، جس طرح کی وہ چیزیں کر رہے ہیں، اگر آپ ان کو دیکھیں، بھلے کا نشان ہو، لیول پلینگ فیلڈ ہو، تحریک انصاف کے حوالے سے حقائق ہوں، اگر آپ ان کو دیکھیں تو جو یہ کہتے تھے قاضی فائز عیسیٰ نے اسی کے مطابق فیصلے دیے۔ تو فل کورٹ شاید بنانے کا مقصد بھی یہی ہو کہ ان 6 ججز کو نشانہ بنایا جائے، تاکہ آگے کوئی بھی خط لکھنے کی، کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بات کرنے کی جرت نہ کر سکے، کسی میں ہمت نہ ہو۔ تو یہ ایک پوری صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور عمران خان صاحب بہرحال وہ جیت رہے ہیں، عمران خان صاحب کا بیانیہ آگے بڑھ رہا ہے، عمران خان صاحب مزید طاقتور بن کر ابھر رہے ہیں۔ تو یہ پوری صورتحال تھی، میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔